पास इंटरटेनमेंट के कोई वैसे भी मौके नहीं है, तो क्या समझते हैं कितना खुश आएंगे ये? बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं स्टेज के तमाम फनकारों को और उनके जो डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ कि इतने अरसे बाद यानी 25 साल बाद स्टेज बहाल हुआ है। मैं तो कहता हूँ कि आज हमारी जीत है। आज हमारे जो लाइव परफॉर्मेंस और लाइव मैसेज लोगों को कन्वे करना और लोगों तक अपनी बात पहुँचाना, ये सबसे बेस्ट ज़रिया है। आप देख रहे हो कि जिस तरह के हालात हैं बलूचिस्तान में, एक उदासी सा छाया हुआ है और इस उदासी में लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहट बिखेरना ये बहुत मुश्किल अमल है और इसके लिए मैं तमाम फनकारों को शाबाश देता हूँ। और मैं इस हवाले से एक और भी मैसेज कि हुकूमत बलूचिस्तान को आला चीफ एग्जीक्यूटिव वज़ीर आला बलूचिस्तान का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और हमारे मिनिस्टर साहब मक्सी साहब, उनको भी मैं सलाम पेश करता हूँ और स्पेशली हमारे सेक्रेटरी कल्चर सुहेल रहमान बलूच साहब, उनकी इंतहाई दिलचस्पी फनकारों के साथ और ड्रामे के हवाले से और उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हल करने के लिए जो इक़दाम उठा रहे हैं, मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। और बहैसियत मैं फनकारों का जो नुमाइंदा, अवल तो फनकारों को भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे वोट दिया और मैं उनके नुमाइंदे के तौर पर आज काम कर रहा हूँ। तो मेरा सबसे जो बेसिक मसला जो बेसिक मेरा आने का मकसद इस कमेटी में जो दोबारा आया हूँ टीवी के हवाले से कि हमारे बलूचिस्तान टीवी का 8-10 साल से हमारे PTV कोयटा का कोई प्रोग्राम नहीं हुआ। इवन बलूची, पश्तो, बिरावी, उर्दू ये तमाम ड्रामे अरसे से बंद है, जिसकी वजह से स्टेज तो बहुत अरसे से बंद था, लेकिन 8-10 साल से PTV के भी तमाम ड्रामे बंद हैं क्योंकि हमारा कल्चर, हमारा बलूचिस्तान का कल्चर बहुत रिच है। हमारा कल्चर में रवादारी है, हमारे कल्चर में मोहब्बत है, हमारे कल्चर में मेहमान नवाजी है। अब आपको एक छोटा सा मिसाल दूँ कि एक ज़माने में हम लोगों ने ड्रामा किया था शांतुल एक किसी गांव में, एक रूरल एरिया में कुछ NGOs वाले आए थे काम करने। तो वो काम करते करते उनके कार से एक एक्सीडेंट हुआ, उसी देहात का एक बच्चा उनकी गाड़ी में डेथ हुआ। तो सब लोग कह रहे थे कि मारो इस गाड़ी वाले को, मारो, ये जालिम लोग हैं, ये लोग हैं। लेकिन वो जो इलाके का जो कल्चर है, जो हमारे बलूचिस्तान का बलूचों का कल्चर है, जो हमारे पश्तूनों का कल्चर है, जो हमारे बिरावी लोगों का कल्चर है, जो हमारे दूसरे ज़ुबान है वाले जो यहाँ रहते हैं, वो सब एक कल्चर है हमारे। उसमें ये है कि जो बाहर से आता है चाहे जो भी है वो हमारा मेहमान है। तो बाबा जी ने कहा कि इन गाड़ी वालों को मत मारो, ये हमारे मेहमान हैं, हमारे बाहोट हैं। तो इस मैसेज को पूरी दुनिया ने देखा। इसी तरह अगर आज मैं रिक्वेस्ट करता हूँ वज़ीर आला बलूचिस्तान से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे चीफ मिनिस्टर कल्चर को, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सेक्रेटरी कल्चर को कि खुदारा हमारे बलूचिस्तान PTV पर जो काफ़ी अरसे से बैन है, ड्रामे बंद हैं, हमारे कल्चर के जो आर्टिस्ट हैं वो आज कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज हमारे एक्टर जो आज आपने देखा कि एक माँ, एक बेटा अपना जो है वालिदा का जो है ऐसे मामूल में, एक गुर्बत में, एक ऐसे कसम पुरसी में एक फनकार अपने जो है वालिदा को जो है गुर्दा तक भेज देते, उसकी वालिदा अपने बच्चों के लिए हालत ये है। तो खुदारा वज़ीर आला बलूचिस्तान से, क्योंकि हम चाह रहे हैं, हम बहैसियत कमेटी मेंबर हम काफ़ी कोशिश कर रहे हैं कि हमारी मुलाकात से वज़ीर आला बलूचिस्तान से हो, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से हमारी उनसे मुलाकात नहीं हो रही है। लेकिन मैं इस कैमरे के तवज्जुह से मैं वज़ीर आला बलूचिस्तान से रिक्वेस्ट करता हूँ, खुदारा हमारे बलूचिस्तान PTV का हालत-ए-ज़ार को बदले, हमारे फ़नकारों के हालत-ए-ज़ार को बदले। बहुत अरसे बाद
ہمارے فنکار آج اسٹیج پہ آئے 25 سال بعد، آج 25 سال بعد واپس آئے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ اداس ماحول میں انہوں نے لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیری ہیں. انہوں نے ایک میسج کنوے کیا کہ مکافات عمل، یعنی اگر تم کسی کے ساتھ برا کرو گے تو تمہارے ساتھ برا ہوگا، اگر تم کسی کے ساتھ اچھا کرو گے تو تمہارے ساتھ اچھا ہوگا. یہ میسج کیسے لوگوں کو جائے گا؟ اسی میڈیا کے ذریعے جائے گا، اسی میڈیا کے ذریعے، اسی ٹی وی کے ذریعے جائے گا. تو میں وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ دوبارہ فیڈرل گورنمنٹ سے بات کریں. ہمارے پی ٹی وی کوئٹہ بولان سینٹر، جس میں پہلے بلوچی، پشتو، براوی، اردو ہر سیمائی میں ڈرامے ہوتے تھے، ہمارے 800 کی زندگی اور ان کی چولہے جلتے تھے. پتہ نہیں کیا وجوہات ہیں کہ ہمارے پی ٹی وی کوئٹہ کے جو ہے ڈرامے بند کر دیے. ایک طرف تو آپ لوگ سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان اتنا امیر صوبہ ہے، اس کے پاس ساحل ہیں، اس کے پاس وسائل ہیں، اس کے پاس سب کچھ ہے، لیکن اس کے پاس جو ہے وارث نہیں ہے. آج ہمارے لیڈروں میں وراثت کا جو معاملہ ہے، جو وارثی کرنے کا معاملہ ہے، وہ تھوڑا سا پیچھے رہ گیا ہے. وہ دنیا کی قصوں کہانیوں میں لگے ہوئے ہیں. لیکن آج ہمارے ایک فنکار جو نہ کسی کے سامنے جھکتا ہے، نہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، وہ صرف اور صرف اپنے فن کے ذریعے، اپنے پرفارمنس کے ذریعے لوگوں میں پازیٹیوٹی اور لوگوں میں محبت، لوگوں میں جو ہے رواداری پیدا کرنے کے لیے وہ دنیا میں اپنے میسج کو کنوے کرتا ہے. میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں منسٹر کلچر سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں سیکرٹری کلچر سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را ہمارے پی ٹی وی کوئٹہ کے جو بحران ہے، جو بہت عرصے سے ڈرامے بند ہیں، کچھ ڈرامے بنے ہیں، بجٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ ریلیز نہیں ہو رہے ہیں. خدا را فیڈرل گورنمنٹ سے بات کریں کہ آیا بلوچستان ایک اتنا رچ اسٹیٹ ہے، اتنا رچ پروونس ہے، اس کے پاس ساحل ہے، وسائل ہے، خزانے ہیں. ایون ہمارے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ ایک جگہ کہاں پہ پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ ہمارے پاکستان کے جو جتنے قرضے ہیں وہ بلوچستان کے معدنیات سے، بلوچستان کے ریکارڈنگ سے پورے پاکستان کے قرضے ختم ہو سکتے ہیں. جب پورے پاکستان کے قرضے ختم ہو سکتے ہیں تو ہمارا کوئٹہ ٹی وی کے جو رونقیں وہ کیوں بحال نہیں ہوتی؟ میں خدا را ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے پی ٹی وی کے رونقوں کو بحال کر دیں. ہمارے کلچر کو پوری دنیا دیکھتا ہے. آج اگر پی ٹی وی بولان پہ، پی ٹی وی کوئٹہ سے اگر کوئی بلوچی ڈرامہ چلتا ہے، اگر کوئی پشتو ڈرامہ چلتا ہے، اگر کوئی اردو ڈرامہ چلتا ہے، وہ ہمارے کلچر کو پوری دنیا میں دکھاتا ہے. اس کے لیے آپ کو خاص طور پر توجہ دینا ہوگا. کوئی میسج، اگر کوئی گورنمنٹ کا کوئی اچھا میسج، کوئی محبت کا میسج ہے، وہ کسی اخبار یا کسی کتاب کے ذریعے بہت دیر سے پہنچتا ہے، لیکن اس ڈرامے اور میڈیا کے ذریعے بہت جلدی پہنچاتا ہے. تو خدا را ہماری پی ٹی وی کوئٹہ کے رونقیں کو بحال کریں. ہم آپ کی دعا گو ہیں، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم آپ کو دعا کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. Thank you.